बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं साकिब मुश्ताक। हमारा व्लॉग लोधरा में रेवेन्यू स्टाफ पटवारियों की भर्ती के हवाले से जो हमारी इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, या जितने ये ड्रॉप सीन हुए, या जितने स्कैंडल्स, या जितना ये जो फ्रॉड हुआ सारा, आज वो उस खुल के आपके सामने रखना चाहते हैं ताकि आपको बताया जा सके कि आपके डिस्ट्रिक्ट में लोधरा की तारीख में पहली मरतबा क्या हो रहा है, कौन कर रहा है, इसके पीछे कौन से लोग हैं, क्या अगराज़ो मकासद हैं, और गरीब के बच्चे को रियासत मदीना में किस तरह रगड़े लगाए जा रहे हैं। दो तीन व्लॉग हमने पहले किए, उसमें हमने निशानदेही की कि जो पटवारी की भर्ती है उसमें जो जिन बच्चों ने इंग्लिश टाइपिंग स्पीड में टेस्ट दिया वो उनकी जगह पे कुछ और लोगों ने बैठकर पेपर दिए, और उसके बाद उर्दू इन पेज का टेस्ट हुआ, उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट, ये दो इनके फेज थे। पहला फेज था इंग्लिश टाइपिंग का और दूसरा फेज था उर्दू टाइपिंग का। ये हो गया। उसमें हमने निशानदेही की कि 12 से 15 लाख रुपए जो फी उम्मीदवार हैं वो लिए जा रहे हैं, और उनसे लिए जा रहे हैं जो ताकतवर हैं, पैसे में हैं, लेकिन वो टेस्ट नहीं दे सकते। वो फिर हमारी बात सच्ची साबित हुई। उस पर असिस्टेंट कमिश्नर लोधरा को जब बताया गया तो उन्होंने वो 3 उस एहलकार उसमें सरेंडर किए, उनके खिलाफ इंक्वायरी की और उसके बाद आगे चला। लेकिन आज मैं लफ्ज जो मुबैना तौर पर है वो इस्तेमाल नहीं करूंगा। मैं बड़ा ओपनली व्लॉग कर रहा हूं। उसमें मैं तीनों तहसीलों के लोधरा के जो एसीज हैं उनको मुखातिब करके ये कह रहा हूं कि 15 लाख रुपए फी कस के हिसाब से आपके जो नुमाइंदे हैं, फ्रंटमैन हैं, उन्होंने पैसे वसूल किए हैं। और लोधरा की ही तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि जितनी भी एडवर्टाइजमेंट ये हो रही है पटवारियों की भर्ती के हवाले से, 2 दिन कबल डिप्टी कमिश्नर लोधरा इमरान कुरैशी साहब का ट्रांसफर हुआ है। उस पर इमीडिएट का लफ्ज भी लिखा हुआ है, फौरी तौर पर छोड़े। डिप्टी कमिश्नर साहब अपनी अलविदाई पार्टियों में, अपनी अलविदाई तकरीबात में मसरूफ हैं। न जाने असिस्टेंट कमिश्नर्स को क्या मजबूरी है तीनों तहसीलों के कि फौरी तौर पर उन्होंने जो है आज सुबह इंटरव्यू कॉल कर लिया। अभी डिप्टी कमिश्नर नए नहीं आए। जो हमारी बातें थी, खदशे थे, वो साफ जाहिर है अब सच साबित हो रहे हैं। और उन बच्चों का टेस्ट भी दोबारा नहीं लिया गया जिनकी जगह पर दूसरे लोगों ने बैठकर पेपर दिए, एग्जाम दिए, या जिनकी टाइपिंग स्पीड बिल्कुल कम थी, वो सिलेक्ट नहीं हो सकते थे, लेकिन वो भी पास करके इंटरव्यू तक पहुंचे। अब इनको जल्दी क्या है? रियासत मदीना में गरीब के बच्चे के लिए आवाज क्यों उठाई जाए? मेरी चीफ सेक्रेटरी पंजाब से भी बात हुई, उनको मैंने बताया कि हजूर देखें, यहाँ पर डिप्टी कमिश्नर तो अपनी अलविदाई पार्टियों में, मीटिंग्स में और दोस्तों के साथ मेल जोल में मसरूफ हैं। इन तीनों तहसीलों के एसीज को क्या हो गया कि इन्होंने डिप्टी कमिश्नर के तबादले के बाद ही जो है वो इंटरव्यू का दिन जो आज का वो मुख्तस कर दिया है। लेकिन नए डीसी के आने तक वेट भी तो किया जा सकता था। रियासती इदारे सोए हुए हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारे सोए हुए हैं। उनको नजर नहीं आ रहा कि यहाँ गरीब के बच्चे के साथ क्या हो रहा है, अमीर लोग अपने बच्चों को किस तरीके से सिलेक्ट करवा रहे हैं, भर्ती करवा रहे हैं। चीफ सेक्रेटरी ने मुझे कहा कि आप बेफिक्र रहें, हम हमारे नोटिस में है, आपने दे दिया, इस पर मैं एक्शन लूंगा। और डिप्टी कमिश्नर इमरान कुरैशी साहब से भी हमारी गुजारिश है कि हुजूर आप तो ओहदा छोड़ चुके हैं 2 दिन पहले। 2 दिन पहले जब मैं आपके घर आया रात के वक्त आपको मिलने के लिए, जाहिर है वो अलविदा मुलाकातें होती हैं, मैं भी गया, तो इमरान कुरैशी साहब ने मुझे कहा कि ये मेरे जो सामने फाइलें पड़ी हुई हैं, मैं तो बिल्कुल हाथ नहीं लगाऊंगा, ये अच्छा नहीं होता, ये क्रेडिबिलिटी जो है वो किसी और को जानी चाहिए अच्छे या बुरे काम की। मेरा तो ट्रांसफर हो गया है, लेकिन डीसी के इंटरेस्ट के बावजूद भी एसीज को क्या मजबूरी है, वो क्यों पैसे लेकर ये भर्ती कर रहे हैं? नए डीसी के आने का क्यों इंतजार नहीं हो रहा है? कमिश्नर साहब कहाँ हैं? बाकी जो तंजीमें हैं इनकी रूल ऑफ लॉ की हुक्मरानी वाली, वो किधर हैं? अच्छा, अब जो अहलियान लोधरा जिनके बच्चों को ये उम्मीद है, वो जो मुसल्ले पे बैठे अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं, उनके वालिदैन उनके लिए दुआ कर रहे हैं कि हमारा जो बच्चा सुबह इंटरव्यू में पास हो जाए, ऐसा कभी नहीं होगा, पॉसिबल नहीं है हजूर वाला। यहाँ 15 लाख रुपए फी कस के हिसाब से इनके तीनों तहसीलों के जो एसीज हैं वो उन्होंने वसूल किए हैं। अगर आपको हजूर ज्यादा ही जल्दी थी, मेरिट तो जरा ठहर जाए, नए डीसी साहब को आने थे, उसके बाद आप भर्ती कर लीजिएगा। और मेरी असिस्टेंट कमिश्नर लोधरा तहसील से भी बात हुई और उनको मैंने कहा कि क्या जल्दी है? उन्होंने कहा नहीं जी, डीसी की इंस्ट्रक्शन है, डीसी की हिदायत है, शेड्यूल में था। ना तो कोई शेड्यूल सोशल मीडिया पे शेयर किया गया, ना किसी मीडिया से शेयर किया गया, और ना ही किसी को बताया गया ये कैसी भर्ती है कि जिसमें हर चीज ही हाइड रख के की जा रही है। मेरा ख्याल में इनको बहुत ज्यादा जल्दी है लोगों को सिलेक्ट करने की। हम निशानदेही कर चुके हैं कि बोगस लोग हैं, इनकी टाइपिंग टेस्ट की स्पीड नहीं है, लेकिन हमारी निशानदेही के बावजूद बंदे सरेंडर हो गए, फारिग हो गए। लेकिन ये बाजिद हैं कि ये जो सिलेक्शन है, भर्ती है, कल की डेट में होनी चाहिए। जब कल डिप्टी कमिश्नर लोधरा 4 छोड़ रहे हैं, नए डिप्टी कमिश्नर का इंतजार नहीं किया जा रहा, तो उसमें मैं तीनों तहसीलों के जो एसीज हैं, जाहिर है ये व्लॉग सुनेंगे, कानूनी कार्रवाई का हक महफूज रखते हैं। हजूर खुदा करे कि आप मेरे इस व्लॉग को चैलेंज करें, हम आपको बताएं कि रूल ऑफ लॉ क्या होता है। आप तो पढ़े लिखे सीएसपी ऑफिसर्स हैं या पीसीएस ऑफिसर्स हैं, आप कर क्या रहे हैं रियासत के साथ?
ریاست کے بچوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، اور یہ آپ کی جو ذمہ داری آئینی بنتی ہے وہ آپ کیا کر رہے ہیں. اچھا، اب جو سب سے جو سنگین صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جو اہلیان لودھراں یہ ولاگ سن رہے ہیں، حضور میری آپ سے گزارش ہے کہ کل آپ تشریف لائیے تینوں تحصیلوں کے جو اسسٹنٹ کمشنر کے دفترز ہیں جہاں پر یہ انٹرویو ہونے ہیں. آپ ذرا غریب کے بچے کو آ کر دیکھیے گا، اس کی آنکھیں پڑھیے گا، اس کے کپڑے دیکھیے گا، اس کے پاؤں میں جوتا دیکھیے گا، اور جس نے پیسے دیے ہیں 10-15 لاکھ روپے ان کے بچوں کو بھی دیکھیے گا. وہ کس چیز پہ چڑھ کے آتے ہیں انٹرویو دینے کے لیے، کیسے آتے ہیں، ان کے ہاتھ میں کتنے مہنگے موبائل ہیں، یہ کل آپ کو نظر آ جائے گا. حکام بالا سے ہماری اپیل ہے کہ یہ انٹرویو فی الفور کینسل کیے جائیں، منسوخ کیے جائیں. نئے سرے سے جب تک دوبارہ ٹیسٹ نہیں لیا جاتا تو اس وقت تک یہ انٹرویو نہیں ہونے چاہیے. جب پیپر لیک ہوا، پیپر پہلے بتایا گیا وہ بچے پاس کر کے آگے آ گئے، لیکن پی پی ایس سی کے پیپر ہوتے ہیں تو لیک ہوتے ہیں تو دوبارہ لیے جاتے ہیں. یونیورسٹیز میں دوبارہ پیپر لیک جو ہوتے ہیں وہ دوبارہ لیے جاتے ہیں. صوبائی سروس کے، سی ایس ایس کے، لا کے، یہ جتنے وہ دوبارہ لے سکتے ہیں. تو یہ تینوں تحصیلوں کے اے سی کو کیا پرابلم ہے؟ حضور میں ڈنکے کی چوٹ پہ آپ کو چیلنج کرتا ہوں، تحصیل لودھراں، تحصیل کروڑپک اور تحصیل دنیا پور، جتنے بچے آپ نے ٹائپنگ ٹیسٹ میں پاس کیے ہیں کل پبلک کے سامنے کسی گراؤنڈ میں بلائیے، پرسوں بلائیے، ان کا ٹیسٹ عوام کے سامنے لیجئے. دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اگر وہ سارے کے سارے لڑکے پاس ہو جائیں، حضور جو چور کی سزا وہ میری سزا، میں ولاگنگ چھوڑ دوں گا، رپورٹنگ چھوڑ دوں گا، اور میں بلکہ اس ملک سے بھی کوچ کر جاؤں گا. اور اگر اس میں سے ایک لڑکا بھی فیل ہو گیا تو پھر تینوں تحصیلوں کے جو اے سیز ہیں یہ اپنی سزا خود تجویز کر لیں. بااختیار ہیں، سمجھدار ہیں، پڑھے لکھے ہیں، لیکن ریاست کے ان مستحق اور غریب بچوں کے ساتھ کھلواڑ مت کریں. جو پڑھ کر اوپر آیا ہے اس کو کم از اس کا جو حق ہے وہ دے دیں. اور لودھراں کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ کوئی بھی ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ چارج چھوڑنے سے پہلے اس کی موجودگی میں یہ سکینڈل سامنے آیا ہے کہ ابھی اس ڈی سی نے چارج چھوڑنا ہے، جانا ہے، لیکن جانے سے پہلے کوئی بھی ڈی سی صاحب کا تاریخ میں کسی چپڑاسی کا بھی ٹرانسفر نہیں کرتا کہ چھوڑیں جی، آنے والا ڈی سی کیا کہے گا کہ جاتے جاتے یہ کر گیا. حضور ابھی تو ان ڈی سی صاحب عمران قریشی صاحب نے چارج ہی نہیں چھوڑا. ان تینوں تحصیلوں کے اے سیز نے کل انٹرویو رکھ لیے ہیں. 100% بے ایمانی ہو رہی ہے، میرٹ کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، غریب کا حق کھایا جا رہا ہے، حق تلفی ہو رہی ہے. بدماشی کی بنیاد پر کل یہ انٹرویو ہوگا، اور ڈنکے کی چوٹ پر وہ لوگ جن سے انہوں نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں ان کے پیسے یہ واپس نہیں کرنے کی پوزیشن میں، یا ان سے جو ہے وہ کھا پی گئے ہیں، استعمال ہو گئے ہیں، یہ جلدی جو ہے وہ اس کا ان کا انٹرویو کرنا چاہتے ہیں. نئے آنے والے ڈپٹی کمشنر سے بھی یہ سوال ہے، حضور آپ کو کیا پرابلم ہے، آپ نے ابھی تک جوائن کیوں نہیں کیا، جبکہ اس آرڈر کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ امیڈیٹلی جو ہے آپ جا کے جوائن کریں. تو یہ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی گزارش ہے، چیف سیکرٹری صاحب سے تو فون پہ بات ہوگی، ان سے بھی گزارش ہے، کمشنر ملتان سے بھی گزارش ہے، اور خاص طور پر ڈپٹی کمشنر عمران قریشی صاحب سے گزارش ہے کہ ہمارے اس ولاگ پر نوٹس لیں، انٹرویو منسوخ کریں. پہلے حضور ان کے دوبارہ آپ ٹیسٹ لیں جنہوں نے ٹائپنگ سپیڈ میں بے ایمانی کی ہے، جن کے بچے اوپر آئے ہیں. یہ ہماری نشاندہی کے اوپر آپ کے سرکاری آپ ہی کے اہلکار جو ہیں وہ سرنڈر ہوئے ہیں، ان کے خلاف پیڈا ایکٹ کی کارروائی ہوئی ہے. یہ وہ 98 لوگ ہیں جن کے کل انٹرویو ہونے لودھراں میں، اسی طریقے سے کروڑپک اور دنیا پور میں ہیں. اور یہ بھی لودھراں کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ اسسٹنٹ کمشنر لودھراں جو سیدہ آمنہ مدودی صاحبہ ہیں، انہوں نے اپنے سٹاف کو بلا کر کہا ہے کہ میڈیا کو خبریں کون لیک کر رہا ہے، قرآن مجید پہلا دیں. تو مجھے کم از کم ایسی لودھراں سے یہ توقع نہیں تھی کہ یہ پڑھے لکھے جو لوگ ہیں وہ ریاست کو ناکام کرنے میں اپنا جو کردار ہے وہ کیسے ادا کرتے ہیں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے پڑھے لکھے آفیسرز کا کہ جاتے جاتے آپ اس طرح کا جو ایک ڈراپ سین ہے وہ کر کے جائیں اور دندناتے ہوئے آپ سلیکشن کریں، بھرتی کریں. ہمیں آپ سے حضور یہ امید نہیں تھی. عمران قریشی صاحب آپ بڑے ڈیٹ آنسٹ آفیسر ہیں، آپ نے بڑا ایک ڈیکورم دیا لودھراں کو. پتہ نہیں اب اس اسکینڈل کے پیچھے، اس بھرتیوں کے پیچھے کون سے لوگ ہیں، کون سے عوامل ہیں، ان کے کیا اغراض و مقاصد ہیں، وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. لیکن تینوں تحصیلوں کے جو اے سیز ہیں وہ ضرور ایکسپوز ہوئے ہیں. ہم غریب بے بس کی آواز بنتے رہیں گے. ہم نے یہ معاملہ پہلے دن سے اٹھایا تھا، اس کو منطقی انجام تک پہنچایا ہے. اگر یہ کل بدماشی کریں گے، اگر یہ کل انٹرویو کریں گے تو پھر کورٹ کی دروازے بھی کھلے ہیں. ہم ان لوگوں کو لیگل سپورٹ بھی فراہم کریں گے جو بے بس ہیں یا رہ جائیں گے، یا جن کا حق جو ہے وہ مارا جائے گا، یا جن کی حق تلفی ہوگی. امید ہے کہ یہ دو میں سے کوئی ایک راستہ جو ہے وہ انتظامیہ ضرور اختیار کرے گی. اس کے بعد ایک فائنل ولاگ بھی ہم آپ کو انٹرویو کے بعد بتائیں گے کہ یہاں ہو کیا رہا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.